अस्सलाम वालेकुम। वॉइस ऑफ ZB में एक और वीडियो के साथ हाजिर हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मेरी वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्द मिल सके। कामयाबी की सीढ़ियां। बड़ा आदमी बनने के लिए कीमती नसीहतें। एक प्रोफेसर साहब किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया करते थे। अब यूनिवर्सिटी इनके घर के पास ही थी, इसलिए वो रोज सुबह पैदल ही यूनिवर्सिटी जाया करते थे। यूनिवर्सिटी के करीब फुटपाथ पर एक बच्चा जूते पॉलिश किया करता था। प्रोफेसर साहब कभी कभार इससे अपने जूते पॉलिश करवा लिया करते थे। एक दिन जूता पॉलिश करने वाले बच्चे ने जूता पॉलिश करते करते प्रोफेसर साहब से सवाल किया, प्रोफेसर साहब, क्या मैं बड़ा आदमी बन सकता हूं? प्रोफेसर साहब ने कहकर लगा के जवाब दिया, बेटा, दुनिया का हर इंसान बड़ा आदमी बन सकता है। बच्चे के पॉलिश करते हुए हाथ रुक गए। इसने हैरत से पूछा, सर, कैसे बन सकता हूं? प्रोफेसर साहब ने जेब से एक चौक निकाला और साथ मौजूद दीवार पर 3 लकीरें लगाईं। फिर इसके बाद उन्होंने पहली लकीर पर लिखा मेहनत, प्रोफेसर ने दूसरी लकीर पर लिखा ईमानदारी। बच्चा हैरत से मुंह खुले ये सब कुछ होते हुए देख रहा था। फिर प्रोफेसर साहब ने आखिरी लकीर पर लिखा स्किल, यानी हुनर। ये सारा कुछ लिखने के बाद प्रोफेसर ने बच्चे की तरफ मुड़े और बोले, बेटा, तरक्की करने के 3 ज़िने होते हैं, 3 सीढ़ियां होती हैं। पहली सीढ़ी है मेहनत। आप जो भी हैं, जहां भी हैं, अगर आप मेहनती हैं, हार्ड वर्कर हैं, तो आपको 30% कामयाबी मिल जाएगी। कामयाबी के केक का 30% हिस्सा आपको मेहनत से मिलता है। आप कोई सा भी काम शुरू करें, आपका दफ्तर, आपकी फैक्ट्री या आपका खोखा सुबह सवेरे खुलना चाहिए। आप सबसे पहले काम पर आएं और शाम देर तक दिल लगाकर काम करें और रात को आपकी दुकान सबके बाद में बंद होनी चाहिए। अगर आप ऐसा कर लेंगे तो आप जरूर कामयाब हो जाएंगे। आपको 30% कामयाबी जरूर मिलेगी। हमारे इर्द गिर्द मौजूद 90% लोग सुस्त हैं, कामचोर हैं। वो पकी पकाई खाना चाहते हैं, मेहनत नहीं करना चाहते। और अगर आप कामयाबी के दूसरी सीढ़ी पर चलना चाहते हैं तो इस दूसरी सीढ़ी का नाम है ईमानदारी। अगर आप मेहनती भी हैं और अपना काम ईमानदारी से भी कर लेते हैं तो आपको कामयाबी के केक का 50% हिस्सा भी और मिल जाएगा। 30% आपको आपकी मेहनत देगी और 50% आपको आपकी ईमानदारी देगी, यानी आप 80% कामयाबी हासिल कर सकते हैं। और ईमानदारी का मतलब है कि आपके अंदर 4 खूबियां होनी चाहिए। अगर 4 की 4 खूबियां आपके अंदर मौजूद हैं तो फिर ही आप ईमानदार कहलाएंगे। पहली खूबी है वादे की पाबंदी करना, दूसरी खूबी है सच बोलना, तीसरी खूबी है अपनी बात पर कायम रहना और चौथी बात है अपनी गलती को मान लेना।
اگر تم یہ چاروں چیزیں اپنا لو تو تم ایماندار بن جاؤ گے، اور اگر آپ محنتی ہیں اور ایماندار بھی ہیں تو آپ کو 80% کامیابی مل جائے گی، اور اگر آپ 100% کامیاب ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ باقی کے 20% کامیابی بھی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو تیسری اور آخری سیڑھی پر بھی چلنا ہوگا، اور اس تیسری سیڑھی کا نام ہے اسکل، آپ کا ہنر۔ آپ جو بھی ہیں، آپ جو بھی کام کر رہے ہیں، آپ کو اس میں پوری مہارت ہونی چاہیے، آپ کو وہ کام اچھے سے آنا چاہیے، آپ کو اس کام میں بیسٹ ہونا چاہیے۔ اس لیے آپ جو بھی کام کرنا چاہتے ہو اس کو اچھے سے سیکھو، اس میں مہارت حاصل کرو، اور پھر اس کام کو محنت اور ایمانداری سے کرو تو کامیابی تمہارے قدم ضرور چومے گی۔ امیر بننے کا، کامیاب ہونے کا یہی فارمولہ ہے۔ اس دنیا میں جو بھی انسان اس فارمولے پر عمل کرے گا وہ ایک دن ضرور امیر ہو جائے گا۔ میری بات ہمیشہ یاد رکھنا بیٹا، آپ کے جو اسکل ہیں، آپ کا جو ہنر ہے، وہ آپ کو صرف 20% کامیابی دلاتا ہے، اور وہ سب سے آخر پر بھی آتا ہے۔ اگر آپ کے پاس ہنر تو ہے لیکن آپ سست ہیں، محنت نہیں کرتے، کام چور ہیں اور بے ایمان بھی ہیں، تو آپ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اگر آپ کے پاس ہنر ہے تو پھر بھی آپ کو کامیاب ہونے کے لیے، امیر بننے کے لیے محنت اور ایمانداری سے کام کرنا ہی ہوگا۔ بیٹا، میں نے دنیا کے بے شمار اسکلڈ اور کاریگر لوگوں کو بھوکا مرتے ہوئے دیکھا ہے کیونکہ وہ بے ایمان اور سست ہیں، اور میں نے دنیا کے بے شمار سادہ لوگوں کو جن کے پاس کوئی خاص ہنر تو نہیں تھا لیکن وہ محنتی بھی تھے اور ایماندار بھی تھے، اس دنیا پر راج کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اس لیے اگر تم بھی کامیاب اور امیر بننا چاہتے ہو تو فیصلہ بیٹا تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے۔ یہ تینوں سیڑھیاں تمہارے سامنے ہیں، محنت، ایمانداری اور اسکل۔ جتنا چڑھو گے اتنا کامیابی تمہیں ضرور ملے گی۔ امید ہے کہ آپ سب کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے گا۔ شکریہ، ملتے ہیں ایک اور اچھی سی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔